कोलो डर गई, बदया अंदरों डर अल्लाह कोलो, फिर अल्लाह ऐलान करेगा वसी कल्ला दीन भी। हमारे चैनल कारी यकूब फैसलाबादी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकॉन पर क्लिक करें। जज़ाकअल्लाह। ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك ونشهد أن سيدنا ومولانا وغادينا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد ثنا الله جل جلاله واسطے درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا فخر انسانیت میرے اور تواڈے پیر و مرشد رہبر و رہنما امام اعظم پیغمبر اعظم پوری کائنات دے قائد اعظم حضرت محمد الرسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम वास्ते प्यारे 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 दोस्तों भाइयों बुजुर्गों मुअज्जिज़ीन किराम और मेरी काबिले सद एहतराम माओ मुअज्जदात बहनों अजीज तलबाए किराम व मुअज्जिज़ात तालिबात अल्लाह की बारगाह अंदर दुआ है कि मालिकुल मुल्क अपनी रज़ा रहमत नाल ये खुतबा जुमातुल मुबारक दे अंदर ये बहुत बड़िया बरकत वाली घड़ियां इन्हां नूं साडे वास्ते अल्लाह सआदतमंद बना देवे। प्यारे भाईओ खुशकिस्मत लोग कि जिन्हां नूं अल्लाह करीम अपने घर के अंदर बुला के और अपना मेहमान बना लेंदा है। सुभान अल्लाह सब तो मेन बात मैं चंद मिनटां दे अंदर मुख्तसर जे खुतबे दे अंदर ये करनी है तज़किया नफ्स या फिर तहारत कलब नफ्स दिल कहते हैं ना जी तज़किया नफ्स दिल दी पाकीज़गी क्यों जी तहारत कलब अल्लाह अकबर अल्लाह इधर देखना बगैर तमहीद दे बयान शुरू होने वाला अल्लाह करीम ने फरमाया قد قد اللہ قاف دال قد تحقیق گل پکی گویا کسی جگہ تے اس طرح بھی ہوتا ہے لام اور قاد آ جائے تے قسم دا معنی دیندا ہے اللہ نے پکی بات کہی ہے فرمایا جی قد افلح من تزکا فرمایا او بندہ کامیاب ہو گیا جس بندے نے طہارت یعنی تزکیہ نفس فرما لیا ہے طہارت اختیار کر لیے تزکا پاکیزگی اختیار کر لیے اللہ کریم فرما دینے والا کا وسما ربی فصلی کلی طہارت नफ्स नाल बात नहीं बनेगी नाल अल्लाह दा जिक्र जरूर करना है ते अल्लाह दा जिक्र की है फसल्ला अल्लाह का जिक्र नमाज पढ़ते रहने सब तो बड़ा जिक्र नमाज अकबर सब तो बड़ा जिक्र नमाज जे नमाज जेड़ा बंदा नमाज नहीं ना पढ़ता हर साल हज करे रोजे भी रखे सारी सारी रात हजदा पढ़े क्यों जी और जनाब दुनिया जानते नेकी दे काम करे उदी कोई नेकी नहीं सुनया नमाज ते सब तो बड़ा जिक्र लोगों ने जिक्र ये समझ लिया कि महफल बना ली हाँ हूँ उल्टे पुलटे होके डिगी जाते एक दूसरे के उत्ते कहते ने जनाब ये हुण हाँ जी जिक्र हो रहा है जिक्र दा मुरा ये नहीं और कुरान की तिलावत जिक्र है बल्कि कुरान अल्लाह ने जिक्र किया है सुभान अल्लाह और इसी तरह जिक्र नमाज नमाज ना यानी फा तफसीरी है थे वज़ाका वस्म रब्बिही फसल्ला ये फा तफसीरी है जी यदि अल्लाह का जिक्र किए बस नमाज पढ़ता रहा गल समझ आ गई ना अल्लाह अकबर अल्लाह इस वास्ते अल्लाह करीब नहीं फरमाया सुनते चले जाना फरमाया इधर देखना वाला का रस्मा रब्बी फल्ला और अल्लाह दा जिक्र करदा रहा जिक्र किए नमाज पढ़ता रहा अल्लाह करीम ने फरमाया हाँ जी बाद लोग ते इज दिल के जेड़े दुनिया दी जिंदगी नु तरजीह देंदे ने हालांकि आखरत वाली जिंदगी बेहतर भी है व अबका बाकी रहन वाली भी है हमेशा दी जिंदगी वो है जेड़ा बंदा अपनी आखरत बना गया सुनिया दिल नु साफ कर गया वो अल्लाह दे फजल नाल قد افلاح کامیاب ہو گیا تزکیہ نفس اندر دی طہارت گل سن لو مقدی ایتھے بات مقدی مکاواں کہ پیارے بھائیو طہارت قلب دے بارے دے اندر اگر تیرا سینہ صاف نہیں تے پھر جنت تیرے واسطے بڑی نہیں ہاں ہاں جنت بڑی ہے صاف تے شفاف سینے والے واسطے जी सोने साफ शफाफ जन्नत पाकीजा जन्नत ते पाकीजा लोगों वास्ते बनी जिहड़ा साड़ ते हसद वाला बंदा है ना दिल च हसद रखदा है जी सड़ियल बंदा हर वेले अपने भाइयों का गिला करता रहिंदा है किसी की इज्जत वेख के उन्हें बर्दाश्त ही नहीं होंदी फरमाया वह बंदा जन्नत च नहीं जा सकेगा उहदे जितने भी अमाल होणगे
फरमाया ओ लोग ले आंदे जान के गुरुवां दी शक्ल दे अंदर जत्थियां दी शक्ल दे अंदर किथे ले आंदे जान गे इलल जन्ना जन्नत की तरफ लाए जाएंगे और जब फरमाया जन्नत दे दरवाजे खोल देते जाएंगे जन्नत का दरबान कहेगा जन्नत का दरबान कहेगा कुरान है कुरान सलामुन अलैकुम तैबतुन फदखुलूहा खालिदीन वाला फरमाया जी कितनिया मौजा तेरा दिल जो साफ सीत साफ दिल वाले अंदर साफ बंदे दे अंदर जेदा सीना साफ होवे ओते तकवा सकदा ते तकवे वाला जन्नत दे जाएगा खलूस तकवा र खलास दा माना तकरीबन मिलदा जुलदा है बैन बैन मिलदा जुलदा माना है तकवे वाला बगैर अल्लाह दा डर अल्लाह दे डर तो बगैर उस सुई सीने दे अंदर खलास पैदा नहीं हो सकदा इखलास दे च नहीं होता तकवा भी बिल्कुल नहीं है इस वास्ते अल्लाह करीब ने फरमाया दिल चाहता है मैं उस्ताद से नहीं बन सकता शागिर्द उस्ताद नहीं कभी बन सकता मैं एक तालिबे रमा उस्ताद जी होंगे तो दस दस भी वी वारी ऐतरू पढ़ी जाते हैं माशाअल्लाह तो उन्होंने भगदी है मेरा दिल चाहता है कि मैं दूसरी बारी ऐत पढ़ा ईमान आसमान दिया बुलंदियां छू जाए अर्श वाले फरमाए ربهم إلى الجنة زمرا अगली बात حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم تم جن پر سلام عليكم وہ جنتی ہو تم سلام عليكم طبتم فادخلوا خالدين اللہ اکبر اللہ ادھر ویکھدے ہاں چلا جانا اسلامی تاریخ دے قران پاک دیاں ایتھے دے نال تے جناب اسلامی تاریخ دے بڑے پیارے جے واقعات ایک دو دن بیان کراں ادھر ویکھدے ہاں چلا جانا میرے تیرے پیارے محبوب پیغمبر جناب محمد پیارے نبی دا صحابی نہیں اے ایک عام مسلمان کعبے دا طواف پیا کردا کعبۃ اللہ دا طواف کردا پیا تے طواف دے درمیان کی ویکھدا اے ایدے اگے اگے عورت اللہ والی نے اپنا بیٹا ایویں کندھیاں تے جھکیا ہویا طواف کردی پھردی اے نالے کہندی یا کریم تیرا گزرا ہوا زمانہ یا کریم تیرا گزرا ہوا زمانہ اے عبداللہ نامی شخص جڑا پیچھے پیچھے جا رہے ہیں اے کہندا ہے بی بی سات چکر پورے ہو گئے طواف ہو گیا کہندے نے بی بی اسی دلوں تلبیا پڑھنے لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لک لا شریک لک اسی تے تلبیا اے پڑھنے تو نواں تلبیا جوڑی پھرنی ہے کہندا مینوں کچھ کچھ سمجھ تے آ رہی ہے
कि कोई अल्लाह ने तेरे से कर्म किया उन्हें याद कर दी फिर नहीं पर मैनू भी पता लग जाए कर्म किया तो किया केड़ा अल्लाह ने तेरे से इधर वेखो आया जो तकवा हो फिर अल्लाह दी इंज रहमत बसदियां ने अल्लाह बुराइयां तो नहीं बचांदा और अल्लाह सोना कामयाबियां नाल भी हंकनार फरमांदा है कद अफलाह मन तज़क्का बाद इथे ये तवज्जो फरमाना जरा अल्लाह अकबर अल्लाह वाली कहंदी अल्लाह वालिया तू पूछ लिया ते मैं दस देनी आ बात दसनी ते नहीं सी तू एगो जा मामला वेख लिया और जनाब मैनू दसनी पै गई ए बात कहंदी है साडी कश्ती बड़े सुकून नाल इवें समंदर दे अंदर तैरदी आ रही है हज ते आ रिया काफला अचानक तूफान आया कश्ती इवें भंवर घेरिया दे अंदर फंस गई इवें तूफान दे थपेड़िया नाल बेकाबू हो कर गए इवें एक जोरदार धमाके नाल एक चट्टान नाल लगी और जो टूट गई कश्ती बिखर गई फट्टे बिखर गए लोग समंदर अंदर गर्क हो गए एक फट्टे ते मैं और मेरा ए बच्चा सलामत नजर आया दूसरे फट्टे ते गगरी वो शक्ल हबशी उस नस्ल बंदा लगे ओ जनाब दूर एक फट्टे ते नजर आ रहे है उन्हें फट्टा धकेल दिया साडे वाले फट्टे दे करीब कर ले आए बस जूं ही चाल मार के साडे वाले फट्टे दे आए उस मुश्किल वक्त अंदर भी उन्हें बुराई दा इरादा कर लिया अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह और ये कहंदी अल्लाह वाली दिल साफ सी ना तकवे वाला दिल सी ते कहंदी हुण मसला किवें बनेगा इत्थे छुड़ाण वाला कोई नहीं बचाण वाला कोई नहीं अल्लाह दे अलावा और जनाब कहंदी है मेरे दिल अंदर तरकीब सूझी मैं क्या बच्चे नु चुटकी पढ़ देनी आ बच्चा रोएगा चिल्लाएगा मैं कहांगी पहले नु चुप ते करा चुप करान अंदर मिनट दो मिनट गुजर जान गए शायद अगले मिनट अंदर अल्लाह कोई गुनाह तो बचने दा सबब भी पैदा फरमा दे अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह दे नेक लोग तकवे वाले जिन्ना दा दिल साफ है तहारत कलब वाले लोग सुन लो ओ बुराई तो बचना चाहते ने मिनट दो मिनट ही क्यों ना बच जान अगले मिनटा दे अंदर अल्लाह कोई सबब भी बढ़ा देंदा है इधर देखना इन्हें बच्चे नु चुटकी भरी है ते बच्चा चिल्लाया कहंदी जालिमा पहले नु चुप ते करा ओ ते ऐसा दिंदा अल्लाह मुआफ फरमा बच्चा जूही समंदर अंदर गया है ते कहंदी है इन्ना लिल्ला बस एक दो बारी एक मेरी इन्ना लिल्ला क्या गंदी बच्चा ते चला गया है उन अपनी अपनी इज्जत बचावा अल्लाह दे अगे दुआ करा उदे अलावा कोई भी बचा सकदा कहंदी अर्श वालिया कदी खुशकियां दे अंदर कदी जनाब फराबानियां दे अंदर बहारां दे अंदर बुराई दा इरादा नहीं कीता अल्लाह सोणिया बचा करके रखे है इथों भी बचावे ते बचा सकना है बस करिया के इन्ना लिल्लाह नाली के दिल इन्नी अखाफुल्लाह अल्लाह अकबर कहंदी है अल्लाह को डर गई मैं अल्लाह को डर गई बदया अंदरों डर अल्लाह को फिर अल्लाह ऐलान करेगा वसीउ कल्लदीन तकौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा खुल डरते सही तेरे वास्ते ऐलान हो जान गे ना आल गरज में अर्ज़े कर रहा सा ये कहंदी है पहले बच्चे दी जुदाई नाल जो तो बच्चा चला गया कहंदी इन्ना लिल्लाह ते फिर बुराई तो बचन वास्ते अल्लाह दा दरवाजा खटखटांदी है क्यों जो जदों मुसीबत बंदे नु पहुंचदी है अल्लाह वाले नेक लोग होंदे ने अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन नाली अल्लाह फरमाया उला
عليهم صلوات من ربهم ورحمة ایہو ہی تو لوگ نے جنہاں تے اللہ دی رحمتاں بسدیاں نے ایہو ہی لوگ نے جنہاں تے اللہ دی برکات نازل ہوندیاں نے سبحان اللہ اور ایہو ہی لوگ نے اولائک ہم المہتدون ایہو ہی لوگ جڑے کامیاب ہدایت دے اوتے نے سبحان اللہ ادھر ویکھنا ذرا اگلے مرحلے دے اندر کہندی انی اخاف بس یہ جملہ زبان تو ادا کرن دی دیر سمندر دے اندروں ایک بہت بڑا سمندری جانور نکلے آ منہ کھولے ہوئے اس حبشی نسل بندے نو ہڑپ کر کے سمندر اندر چلا جاتا ہے تے نال ہی اگلا جملہ بول دیے الحمدللہ اللہ تیرا احسان ہے اللہ تیریاں تیریاں کتنیاں تعریف بیان کرا برائی تو بچا لیا ہے ہن سمندر دے اندر پھٹے تے پھٹا تیرتا پیا لہراں دے نال تین دن گزر گئے تین دن نہ سمندر دا پانی زبان تے رکھیا جائے زبان چھالے بن جائے بھوکا نال پیاساں دے نال لیکن کہندی کی کہندی ہے الحمدللہ الحمد للہ الحمد للہ دے وظیفے کردی پھرتی ہے تنا دن بعد ایویں سمندر جنا پھٹا تیرتا تیرتا سمندر دیاں لہراں دے نال ایویں گنارے تے لگے آئے جنگلی علاقہ ہے چھال مار کے باہر جڑی کردی ہے جنگلی جڑی بوٹیاں کھا کے پتے کھا کے کھا کے سکے پیر جنگلی مندر رکھ کر کے پتھلیاں کھجوراں دیاں چوس کر کے جنگلی جناب پتے درختاں دے پتے کھا کر کے کہندی الحمدللہ الحمدللہ میری روحانی بہما بہن محسوس نہیں کریں گی میں تیری رہنمائی واسطے بات کر لگیا سارے جہان دیاں نعمتاں کھا کے دل ڈا کے صبح دی نماز بھی جماعت جناب فرض نماز بھی نہ پڑھے اللہ اکبر اللہ اے پتے کھا کے کھا کھا کے ایویں جنگلی پیر جنگلی جڑی بوٹیاں کھا کر کے ایویں کہندی پی الحمدللہ پتے کھا دیا جنگلی جڑی بوٹیاں کھا دیا تین دن گزر گئے تیسرا دن بھی ادا گزریا ادھروں ایک قافلہ حج تے جا رہا ہے کشتی اندر سوارے لوگ آوازاں دیندے آ رہے نے دوروں اشارے کردے آ رہے نے کشتی دے اندر دو چار بندیاں دی گنجائش موجود ہے اگر کوئی حج تے جانا چاہے تے آ جاوے انہیں آخیا سوچیا کہ میں کلی پھردی ہوئی ہاں کلا بندہ تے شیطان دا بندہ ہویا کرتا ہے لا رہبانیت فی الاسلام اسلام دے اندر رہبانیت نہیں ہے اس واسطے کہتی ہے میں جلدی نال دوروں کپڑا کھلایا اور انہوں نے کشتی لنگر انداز کی دیے جوں ہی کشتی دے اندر چھان مار کے سوار ہوئی ہے اوتے کی ویکھ دی او کوئی دا بچہ زندہ سلامت موجود ہے آئے او میرے لال تے چھندے گئے کر کے بچے دے اوتے ڈگ پیندی ہے قافلے اندر عورتاں نے اندر پیر دبائے منہ اندر پانی پایا چہرے تے چھٹے مارے یوں ہی انہیں اکھا گولیاں عورتاں پوچھدیاں نے بیوی اج لگدا ہے جویں تیرا ہی بچہ ہوندا ہے کہندی ہاں ہاں انہیں ساری دی ساری داستان سنا دیتی ہے یہ کہندے نے کشتی والی عورتاں کہندی انہوں ساڈے کولوں ہی سن لے کہ جناب ساڈی کشتی بڑے سکون نال ایویں تیرتی آ رہی سی نا ایویں تیرتی ہوئی آ رہی ہے نال ایک سمندری جانور دا سر سانوں نظر نہیں آ رہا چوڑی کمر والا اودی کمر تے بچہ لیٹیا ہوا انگوٹھا چوس رہا ہے غیبی طور تے آواز آندی پئی ہے کشتی اندر بچے رو بٹھا لاؤ ورنہ تواڈی کشتی ڈبو دتی جائے گی اے کہندی اللہ والیا اس واسطے تے میرے تے اللہ نے کرمی اتنے کیتے نے مینوں بھلدا ہی نہیں اللہ دا کرم میں ثواب کر لیا تے میں کہندی پھرنی آ یا کریم تیرا گزرا ہوا زمانہ یا کریم تیرا گزرا ہوا زمانہ
الله اكبر وسيق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمرا قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى سبحانك اللهم لا بد لا بد ميرت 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 آمين آمين उस्तादी मुकर्रम फजीलत शेख, इसलिए पांच मिनट पहले हमने छह सात मिनट पहले खत्म कर दिया। हजरत मौलाना मोहम्मद यूनुस बट रहमतुल्लाह अलैह जामे सिर्फियत उस्ताद असी भी उन्होंने को पढ़े हाँ फिका का पीरियड होता से उन्होंने सबक पढ़ाते साढ़े उस्ताद जी अल्लाह को चले गए अल्लाह ताला उन्हां दी मगफरत फरमाए। दो बजे जनाजा है जेडे दोस्त पहुंचना चाहन इतों फौरी तौर पर नमाज पढ़ने असी नमाज पढ़ के इंशाअल्लाह फौरी तौर पर निकलने अल्लाह की तौफीक दे नाल ते जनाजे ते पहुंचन दो बजे जनाजा होगा इंशाअल्लाह ठीक दो बजे अल्लाह दे फज़ल नाल पहले पहले फौरी निकलना इंशाअल्लाह नमाज तो बाद जी जामे सल्फिया जामे सल्फिया अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के ये ज़ात अज़ीम सफ़ात सम